अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत की कब्र के बारे में बताने वाले हैं जिसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू थे, लेकिन इसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि उसकी कब्र से बिच्छू ख़त्म हो गए। तो दोस्तों, उसकी कब्र में बिच्छू क्यों आए थे और वो बिच्छू कैसे ख़त्म हुए, आइए आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि ये वाक़या बिल्कुल सच्चा है और पाकिस्तान के एक शहर में पेश आया। कब्रिस्तान में काम करने वाला एक गोरकन बताता है कि एक बार ऐसा हुआ कि जब मैं कब्रिस्तान में काम कर रहा था तो मेरा एक गोरकन दोस्त था। वो उसी जगह कब्रिस्तान में मेरे साथ काम किया करता था और ये वाक़या मेरे उसी साथी के साथ पेश आया। मेरा साथी बताता है कि एक मर्तबा कुछ लोग मेरे पास आए और मुझे कहने लगे कि एक कब्र तैयार करनी है। जब मुझे कब्र खोदने के लिए कहा गया तो मैंने इनकार नहीं किया। मैं कब्र खोदने के लिए ज़मीन को तलाशना शुरू कर दिया तो कब्र खुदवाने वाले कहने लगे कि ये जो पेड़ के सामने दिख रहा है, इसके नीचे तुम ज़मीन को खोदना शुरू कर दो, यही जगह बेहतर है। मुझे वो लोग बहुत परेशान लग रहे थे। खैर, मैंने उन लोगों को नज़रअंदाज नहीं किया और ज़मीन खोदना शुरू कर दी। लेकिन अजीब बात थी, पहले तो वो जगह बहुत ही नर्म और नाजुक लग रहा था और यही लग रहा था कि यहाँ आसानी के साथ कब्र खुद जाएगी। लेकिन जैसे ही कब्र खोदने के लिए कुदाल ज़मीन पर मारी तो वहाँ एक बड़ी सी चट्टान निकल आई। बहुत बड़ा सा पत्थर निकल आया। ऐसा लग रहा था कि ज़मीन सख्त हो गई है और यहाँ पर अब कब्र नहीं बन सकती। मैंने उन लोगों की तरफ देखा और कहा, देखो यहाँ पर कब्र खोदना मुमकिन नहीं है, यहाँ बहुत बड़ा सा पत्थर है, आप लोग क्या कहते हैं? तो वो लोग कहने लगे, ठीक है, तुम दूसरी जगह देख लो। जब हम दूसरी जगह गए और वहाँ कब्र खोदना शुरू की तो अजीब बात थी कि वहाँ भी एक बहुत बड़ा सा पत्थर रुकावट बन गया। कब्र खोदने वाला कहता है, मैं फिर हैरानगी से उनकी तरफ देखने लगा और कहने लगा, अजीब माजरा है साहब, आपके सामने मैंने ज़मीन को देखा, ज़मीन तो बहुत नरम थी, लेकिन ये तो बड़ी अजीबो गरीब बात हो रही है कि पत्थर ही पत्थर निकल रहे हैं और मैं बहुत सारी कब्रें खोद चुका हूँ। खैर, जो लोग कब्र खुदवाने वाले थे उन्होंने कहा, अब हम क्या कर सकते हैं, तीसरी जगह देख लो। जाहिर सी बात है कि मैयत को दफनाना है। अब तीसरी जगह कब्र को तैयार किया गया तो वहाँ तो कब्र खुदना शुरू हो गई, लेकिन जैसे ही उसमें गड्ढा बना तो उसमें से इंतहाई गलीज और नाकाबिल बर्दाश्त बदबू आने लगी। बयान करने वाली भाई बताते हैं कि ये सूरत हाल देखकर मेरा जो साथी था वो कब्र खोदते हुए डर गया और उसने इनकार कर दिया कि मैं कब्र नहीं खोदूंगा। उसके इनकार करने पर वो लोग परेशान हुए और कहने लगे, अगर तुम कब्र नहीं खोदोगे तो कौन खोदेगा? जिसके बाद वो लोग मेरे पास आए और कहने लगे, भाई ज़रा कब्र तैयार कर दो। बयान करने वाले भाई कहते हैं कि मैंने अपने साथी से पूछा कि ये किसकी कब्र है, तो मेरे साथी ने बताया कि वो लोग कह रहे हैं कि किसी औरत की कब्र है। मेरा साथी कह रहा था कि मैंने तीसरी मर्तबा कब्र खोदी है, लेकिन वो कब्र तैयार नहीं हो रही है। तीसरी बार कब्र खोदने पर भी ऐसा लग रहा है कि ज़मीन उस औरत को कबूल करना ही नहीं चाहती। अभी वो मुझे ये सब बातें बता ही रहा था कि इतने में वहाँ उस औरत के रिश्तेदार आ गए। उन्होंने कहा, देखो भाई, हमारी मजबूरी है, हमें कब्र तैयार करनी है, काफ़ी देर हो गई है, लेकिन तुम्हारे इस साथी ने कब्र नहीं खोदी, बल्कि बार बार कह रहा है कि यहाँ चट्टान आ गई, यहाँ पत्थर आ गया, क्या तुम ये काम कर सकती हो? जो भाई ये वाक़या बयान करते हैं वो बताते हैं कि जब उन लोगों ने मुझको रिक्वेस्ट किया और मुझसे कहा कि कब्र तैयार कर दो, क्योंकि हमें रात हो गई और हमें इस मैयत को दफन भी करना है, तो हमने लाइटों का इंतज़ाम किया और मैंने कब्र खोदना शुरू कर दी। लेकिन अजीब बात थी कि मेरे साथी की तरह मैं जितनी बार कुदाल ज़मीन पर मारता तो मेरे जिस्म में सनसनी महसूस होने लगता। ऐसा लगता कि वहाँ लोहे पत्थर के टुकड़े पड़े हुए हैं। मुझ पर खौफ तारी हो गया और पूरा जिस्म पसीने से भीग गया। हालांकि वो सर्दियों की रात थी, यानी सर्दियों का मौसम था, लेकिन इसके बावजूद भी मेरा जिस्म पसीने से भीग चुका था। मैंने हिम्मत करके थोड़ी सी ज़मीन खोदी। खोदने की देर थी कि उसमें से बड़ी तादाद में बिच्छू निकलने लगे, जिन्हें देखकर मैयत के साथ आने वाले लोग भी डर गए। इतने में वहाँ मौजूद लोगों में से किसी ने कहा कि इस औरत के शौहर को कहो कि अपनी बीवी को माफ़ कर दे और इसकी गुनाहों की बख्शिश के लिए दुआ करे।
میں نے کہا آخر یہ عورت کون تھی اور اس کا شوہر یہاں پر موجود کیوں نہیں ہے؟ تو ان میں سے ایک آدمی کہنے لگا یہ ہمارے محلے میں رہتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آیا اور اس نے کہا کہ میں اس کا بھائی ہوں، دراصل اس کا شوہر اپاہج ہے اور وہ یہاں آ نہیں سکتا، چل پھر نہیں سکتا۔ تو میں نے کہا پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اس کے شوہر کو یہاں بلائے جائے؟ تو لوگ کہنے لگے کہ تم دیکھ ہی رہے ہو کہ دوپہر سے رات ہو گئی اور ایک عورت کی قبر نہ بن پائی، آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہوگی۔ جو بھائی واقعہ بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں، شوہر کو بلا لیا جائے، وہی اصلیت بتائے گا۔ اس کے بعد کچھ لوگ شوہر کو لینے چلے گئے۔ جب وہ لوگ شوہر کو لینے چلے گئے تو ان میں سے ایک آدمی باتیں کرنے لگا۔ میں نے ان سے کہا آخر یہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ کیا کرتی تھی؟ تو وہ کہنے لگا دراصل یہ عورت اپنے شوہر سے بد زبانی کرتی تھی، روزانہ جھگڑے کرتی تھی اور اس کو تانے دیتی، لیکن اس کا شوہر بڑا ہی صابر اور شاکر انسان تھا، مگر وہ غریب تھا۔ یہ عورت اسے روز جھگڑا کرتی اور کہتی کہ تم زیادہ پیسے نہیں کماتے ہو، مجھے بہت سارے پیسے چاہیے۔ اس کا شوہر مزدور تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ وہ کام کرتے ہوئے اس کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا اور اس حادثے میں اس کے دونوں پیر کٹ گئے اور وہ اپاہج ہو گیا۔ شوہر انتہائی نیک اور صبر کرنے والا تھا۔ بیوی کی بدتمیزی پر کہتا کیا تم میرا حال نہیں دیکھتی ہو؟ میری خدمت کرنے کے بجائے مجھے کوستی ہو، تانے دیتی ہو۔ تو کیا نہیں جانتی کہ میں ہمیشہ تیرا بھلا چاہتا ہوں؟ لیکن یہ عورت ہمیشہ یہی کہتی کہ تو بڑا بیکار انسان ہے، میں تجھے چھوڑ دوں گی۔ اللہ پاک نے اس عورت کے اس کی بد زبانی کی وجہ سے ایسی بیماری دی کہ جس کی وجہ سے یہ بستر سے لگ گئی۔ اب ایک طرف اپاہج شوہر تھا اور دوسری طرف یہ بستر پر پڑی ہوئی عورت۔ کافی وقت تک اس کا شوہر خدمت کرتا رہا، مگر یہ زبان سے بک بک کرتی رہتی، اس کا دل توڑتی رہتی۔ شوہر اپاہج ہونے کے باوجود اس کا خیال رکھتا، کھانا کھلاتا۔ اس کے شوہر نے اس کی بہت خدمت کی، لیکن بیماری کی چلتے اس کا انتقال ہو گیا۔ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں کہ ابھی یہ سب باتیں میں بتا ہی رہا تھا کہ اتنے میں وہ لوگ اس کے شوہر کو لے کر آ گئی۔ اس کا شوہر بری طرح سے رو رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی صاحب آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ کی بیوی کے ساتھ دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ نے کبھی اس سے بدتمیزی نہیں کی، آپ نے کبھی اس پر ہاتھ بھی نہیں اٹھایا، بلکہ اس کی خدمت کی، اس کی زبان درازی کو برداشت کیا۔ اللہ پاک آپ پر ہمیشہ اپنی رحمت برسائے رکھے۔ میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی بیوی کی خیریت چاہتے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کو قبر میں دفن کیا جائے اور اسے قبر قبول کر لے تو آپ اسے معاف کر دے۔ شوہر نے کہا کہ میں اسے معاف کرتا ہوں، اللہ پاک بھی اسے معاف کرے۔ پھر اس عورت کے شوہر نے قبر کے قریب وہیں پر بیٹھ کر دعا کی اور پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ سورہ یاسین پڑھتا رہا اور مختلف سورے پڑھ کر اس نے دعا کی کہ یا اللہ میری بیوی کو معاف کر دی، یہ جس حالت میں دنیا سے گئی ہے بہت بیمار تھی، میں نے اس کو تکلیف دی، میں نے اسے سکھ چین نہیں دیا، لیکن میں اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتا ہوں، یا اللہ تو اسے معاف کر دے اور مجھے بھی معاف کر دے۔ شوہر دعا کرتا جا رہا تھا اور کافی دیر تک تلاوت قرآن پاک کرتا رہا۔ اس دوران جتنے بھی بچھو تھے ان کی تعداد نہ جانے کتنی تھی، 100 سے زیادہ یا اس سے بھی زیادہ۔ جیسے جیسے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا جا رہا تھا تو بچھو غائب ہوتے جا رہے تھے۔ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں جیسے ہی بچھو غائب ہوئے تو ہم نے بے خوف ہو کر قبر تیار کی اور اس طرح سے موت کے تقریباً 13 گھنٹے کے بعد اس عورت کو دفنایا گیا۔ تدفین کے بعد اس کا شوہر قرآن پاک پڑھتا رہا اور اس کے لیے دعا کرتا رہا۔ تو دوستو دیکھا کہ کس طرح سے ایک غریب شوہر کو اس کی بیوی کوستی رہی اور اس کا عذاب اس کو دنیا میں ہی مل گیا اور اس کا صلہ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا میں ہی عطا کر دیا۔ اس لیے ہماری ماں بہنوں کو چاہیے کہ شوہر امیر ہو یا غریب، جھوپڑی میں رہتا ہو یا بنگلے میں رہتا ہو، آپ اسی کے ساتھ خوش رہیں اور آپ اسی کی خدمت کریں۔ اللہ پاک آپ کو دنیا میں اور آخرت میں اس کا اجر ضرور دے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ایک دوسرے کی عزت کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔